बंधा हुआ, कैदी, बैनी दुल्हन, बीनीती बिनीती बिनेती बिनेती लिखा हुआ है, या मजहूल है, बिनेती एक वर्जिश का नाम, बिनेती एक वर्जिश का नाम। बुक बुक मतलब होता है नफीरी, नफीरी। भाग खुलना मतलब नसीब खुलना। भभूत मतलब वो राग जो सन्यासी या जोगी अपने बदन पर मलते हैं। भभू का निहायत सुर्ख, गुस्से से होना, गजबनाक होना। भभू का हुआ, हुई, गुस्से में भर गई। बहुत दूर थी, बहुत समझदार थी, बहुत समझदार थी। भटती, भटनी, भटनी कुश्तान की सियाह बूंदी को कहते हैं। बिठनी। भुजबंद, भुजबंद, बाजूबंद, बाजू पर पहनने की मुख्तलिफ वजह बताइए। भुजबंद को कहते हैं बाजूबंद को। झपक, हैरान। भचक, भचक, भचक मतलब हैरान, भचक्का रह जाना, हैरान हो जाना, मुतहय्यर हो जाना। भजतब आना, चमकी, एक किस्म की भूई चमाकी कहा जाता है। बहरी, एक शिकारी परिंदा है जो अक्सर कबूतरों का शिकार करता है। भक्तिया, स्वांग भरने वाला, नाचने वाला, औरतों से कपड़े पहनकर नाचने वाला। भक्तिया, बहना, जारी होना, हवान चलना, बर्बाद होना। होनरी, घोड़े की खाल के बालों का चक्कर। बही, एक फल जो अमरूद से मुशाबे होता है, बही कहलाता है। बैजा, सफेदी को कहते हैं। बयान, बयान, इल्म बयान, जिस तरह तरह के माने निकलते हैं। बेदाश्त, बगैर देखभाल के, खराब, बेदाश्त, खराब। बैर, दुश्मन। बेकस, किसी नुकसान के बगैर, बेकस, किसी नुकसान के बगैर। बैम, रियाय मारूफ, खौफ, डर। बीम, बैन, हिंदुस्तान की नहायत कदीम साज होता है। वैसे बैन कहते हैं रोना धोना को, लेकिन हिंदुस्तान के नहायत कदीम साज को बैन कहते हैं। बेनमूद यानी नमूदार ना होना, जाहिर ना होना। बीनी, या मशहूर जवाब बैनी, नाक को कहते हैं। पारो जर, पारोदोज, पारादोज मतलब बेबंद लगाने वाला। खीमा, सीने वाला। बानो, चलने लगा, लड़खड़ाने लगा। बाएं बाग, या अंचा, मकान के अंदर, मकान की सतह पे। पुतली का तारा, बहुत प्यारा, निहायत अजीज। पतरी, तख्ती। चमक या गम की छटी सी सड़क पर घुस बोतने सूंघने वाला। पुतली, पटरी, तख्ती। पट्टी मतलब तेल या गोंद या पानी के जरिए से जो बाहों में तह जम जाते हैं, पट्टी कहता है उसको। पट्टी, तेल या गोंद। पजलड़ा यानी सोने या चांदी की जंजीर का बना हुआ, पजलड़ा कहते हैं। बड़ा गंदा, परेशान, बिखरा हुआ। बुरा गंदा, बिखरा हुआ। परतव, अक्स, रोशनी, झलक। परतव मतलब पर अक्स, रोशनी, झलक। पर्दा, सितारा, बैन या तंबूर वगैरह के। पीतल या हाथी दांत के टुकड़े। फरिस्तान, खिदमतगार, गुलाम, कनीज। पर लगाना, तेज रफ्तार करने का किनाया। पर मिलो, एक किस्म के नाच का नाम जिसका उसूल बहुत मुश्किल है। बरन, तबले पर जो बंदिश मंसूस बांधने वाला टकरा बजाना चाहता। परवानगी, इजाजत, परी, खूबसूरत, आला दर्जे। विश्वास, जामा, अंगहरी के। पखावज, तबले की वजह को लंबू रे। पगा, सुबह का तड़ा। पलंग, एक दरिंद जिसे अरबी में नमर कहते हैं।
پلنگ ایک درندہ ہے، پلنگ مطلب ایک درندہ۔ منیری جمانا، منیری جمانا، پودوں کو ایک جگہ سے اکھاڑ کر دوسری جگہ جمانا۔ پنیری، پنیری جگہ جمانا۔ پوتھی، علم نجوم کی کتاب۔ پوشش، لباس، پوشش مطلب لباس۔ پھپن، پھبن سجاوٹ، موزونیت، آرائش۔ پہر مطلب دن رات کے 24 گھنٹوں میں سے 8 حصہ۔ پہر، پہر بجنا، ایک پہر گزرنے کے شناخت کے واسطے گھنٹہ بج جانا۔ پھرکی مطلب پتی جو شہنائی کے منہ پر دوڑنے سے باندھی ٹکتی رہتی ہے، بجاتے وقت اسے لگاتے ہیں۔ پھرکی۔ پھول، تیز شراب۔ پھول مطلب تیز شراب، نہایت لطیف شراب۔ پھیناٹا، پھیناٹا سر سے باندھنے کا جوتا۔ پھوٹا، دوپٹہ۔ پھینٹا، پھینٹا مطلب دوپٹہ، سر میں باندھنے والا دوپٹہ، پھینٹا کہتے ہیں۔ بیکاں، بیکاں نیزے کی نوک۔ بیکا، بیکا، بیکا مطلب نیزے کی نوک۔ برشی کیا، برشی۔ پیکا، پیکا، پیکا۔ پیخنا مجہول ہے، پستولوں کا کھلنا، تماشا۔ پیخنا، تماشا، پیخنا، تماشا۔ تاج فروش مطلب مرغ کے سرخی، مرغ کے سرخی، مرغ کے سرخی، وہ سرخ گوشت کا ٹکڑا جو منہ کے سر پر ہوتا ہے۔ تاج فروش، مرغ کا سرخ کا ٹکڑا۔ تار لوٹ، ایک طرح کا سوئی کا کام جو کپڑے پر ہوتا ہے۔ کارچوبی کام۔ تاش، ضرب فت کی قسم کا مگر اس سے گٹھیا درجے کا کپڑا۔ تال مانے ہتھیلیوں کو آپس میں، تال مطلب ملانا، ہتھیلیوں کو آپس میں۔ تال ہاتھوں میں قید کی، تال پر پوری قابو پا لینا، کمال پیدا کرنا۔ تب، بخار، تب مطلب بخار، تب مانے تب وہ نہیں، تب بخار کو کہتے ہیں۔ تبلیس، تسلیس، تسلیس نجوموں کی اصطلاح میں چاند کسی نیک مستعار۔ تبلیس، تسلیس نجوموں کی اصطلاح میں چاند کی سعی، نیک مطلب نیک، تسلیس مطلب نیک، تسلیس مطلب نیک۔ ترہبین، تربین، تربین کا مطلب ہوتا ہے ترب کی جمع، وہ تار جو اصل تاروں کی مدد کے لیے ستارہ، سورنگی وغیرہ سازوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو آس کے تار بھی کہتے ہیں، آس کا تار بھی کہتے ہیں۔ ترپولیا، وہ مقام جہاں ایک سمت میں برابر 3 دروازے ہوں، ترپولیا کہتے ہیں۔ 3 دروازے والے مکان کو ترپولیا کہتے ہیں۔ ردودا، سوچ فکر، تردد، سوچ فکر۔ ترسو، ہلکی فہار، بوندا باندھی۔ ترشا، ترشا ہلکی فہار، بوند۔ ترکیب، بناوٹ، سجاوٹ۔ ترکیب، ترجیعی، فقیروں کی سنگت کا ساز۔ ترجہی، ترجہی ایک قسم کی بغیر پردہ کی ایک سرخی نکھیری ہوتی ہے، ترجہی۔ تو تراقے کی، بھڑکدار، بھڑکدار۔ تڑاکے کی، بھڑکدار، چمکیلا، تڑاکے کی، بھڑکیلا۔ تشدید، تشدید، تسدیس، تسدیس نجوموں کی اصطلاح میں چاند اور سعیدی۔ تعب، تعب مطلب تکلیف، سختی، مشقت۔ تعب، تعب نہ نعب ہے، نعب تکلیف، نعب تکلیف، سختی۔ تعلیق، خط شکستہ کی، خط شکستہ، تعلیق، خط شکستہ۔ تف، بخارا، بخار گرمی، تف مطلب بخار گرمی۔ تفاوت، فرق، تفاوت مطلب فرق۔ تفتہ، بہت گرم ہے۔ جلا پھکنا، جلا کھنا، جلا بھنا۔
तख्ता बहुत गर्म, तफन्नुह बंदूक का, तोप का, तफव्वुल फाल निकालना, तफव्वुल तफवीम जंतरी, तफवीम बोलते हैं किसको, तफवीम मतलब जंतरी, तफवीम बार पुरानी जंतरी, बेकार जंतरी, तफवीम बार, तक़य्युद ताक़ीद तंबीह, तक़य्युद मतलब ताक़ीद तंबीह, हुक्मा मतलब घुंडी, आमतौर से उस हालत को कहते हैं घुंडी अटकी रहती। तुला मतलब होता है बिरज मीजान, आसमान का 7वां बिरज। तलफ मतलब तल्लुफ मतलब ज़ाय, तल्लफ मतलब ज़ाय, तमामी या तमामी एक किस्म के रेशमी कपड़े को कहते हैं तमामी को कहते हैं एक रेशमी कपड़े को कहते हैं तमामी। तंकार, तंतकार गवैया, तंतकार मतलब गवाम, जुड़वा, तवाम मतलब जुड़वा, तमाम मतलब ताकतवर, कुदरत। तूदा भीड़, मिट्टी का ठेला, ढेर मिट्टी का ठेला, तोदा ढेर मिट्टी का ठेला। तूरा मुख्तलिफ खानों का एक जवान। तोरा पोश सरपोश, तोड़े बगैर घुंघरू के पाजे। तूसन घोड़ा, तवल्लुद पैदा होना। हाफ हथेली, हाफ मतलब हथेली का और जूता, हाफ मतलब हथेली का टहोका, जूता के मौके पर तबले पर लगाया जाए। तहनीयत मुबारकबाद, तहवर बहादुरी। तीरा अंधेरा सिया, तेरा बख्ती बदनसीबी। टाफना घोड़े के दाने के वक्त पाँव जमीन पर मारना। दाना घास हलप करना। तैया एक राग ख्याल, तैया कहते एक राग को, ख्याल तैया एक राग ख्याल। तैया टट्टी आतिशबाज की दीवार। जरा कुछ। टिकोर टिकोर कहते हैं ताशे को। नक्कारे और उसके बाजू पर हल्की जर्ब जो धीमी आवाज में निकलने के लिए निकाली जाती है। टिकोर। थानु जगह, ठिकाना। सलस तीसरा हिस्सा, सलस मतलब तीसरा हिस्सा। जामे जमशेद, जामे जहानुमा वो प्याला जिसमें जमशेद की ख्वाहिश से हुक्मा ने बनाया था। जानवारना, जान कुर्बान करना। जद ना तब, जुदाई। जर्स घंटा, जरीब एक खास पैमाना। जाफरी एक किस्म का गेंदा का फूल। जुफ जोड़ा, जुगनू गले के एक जेवर का नाम। जलवार मसाहिब हमराही साथी। जलोवार साथी। रुखसती के दिन। जन्म पत्री, देखिए जायचा जो तबले की एक ताल का नाम। जोगिया एक रागनी का नाम। जहांगीरिया कलाई में पहनने का जालीदार चूड़ी। झप्पे खुदने भला बोर सर खबर चमकीला जगमगाता हुआ। बोर जगमगाता हुआ। झुमका कोशा पर्दा वो 7 सितारे जो आसमान पर इकट्ठा नजर आते। झुमका। जियोड़ा
मुख्तसर